जरा मोती गौर से सुन लीजिएगा, मोती गौर से सुन लीजिएगा। मेरा हाथ पकड़ा, मुझे सहरा की तरफ ले गए। जब सहरा में पहुंचे हज़ाली बैठ गए और एक लंबा सांस लिया, अल्लाह, लंबा सांस लिया और फरमाया, कुमैल, दिल बर्तन है, इनमें बेहतरीन बर्तन वो है जो अपने अंदर की चीज को ज्यादा महफूज रखने वाला हो। मैं तुम्हें जो बात कह रहा हूं वो याद रखना। कुमैल, मेरी बात को याद रखना, तुम्हें मोती दे रहा हूं। और ये असल में सिर्फ कुमैल बिन जियाद को मोती नहीं दिया गया था, आने वाली सारी इंसानियत को यह मोती दिया गया था। और आज हमें भी यह मोती दिया गया था और मुझे भी दिया गया। और वो मोती क्या है, गौर से सुनिएगा। पर मैं, इंसान तीन किस्म के हैं, इंसान तीन किस्म के हैं। एक आलम रब्बानी, दूसरे वो जो इल्म हासिल करने वाला, जो निजात के रास्ते पे चल पड़ा, तीसरा वो जो कमीना है और जलील है और लोग हर शर शोर मचाने के पीछे चल पड़ते हैं, जिधर की हवा चले उधर का रुख लेते हैं। ना तो आलम के नूर से कुछ रोशनी हासिल की, ना किसी मजबूत मददगार की पनाह हासिल की। इल्म माल से बेहतर है, इल्म तुम्हारी हिफाजत करता है, माल की हिफाजत तुम्हें करनी पड़ती है। इल्म माल से बेहतर है, इल्म तुम्हारी हिफाजत करता है। और इल्म बढ़ता है, माल खर्च करने से घटता है। आलिम की मोहब्बत दीन है, जिसका इल्म अल्लाह के हाथ से बदला मिले। इल्म की वजह से आलिम की जिंदगी में उसकी बात मानी जाती है, उसके मरने के बाद उसका अच्छा तस्करा किया जाता है। जब माल चला जाता है तो माल की कारीगरी, माल की बुनियाद पर चलने वाले काम भी खत्म हो जाते हैं। माल के खजाने जमा करने वाले भी जिंदा हों तो कभी माल नहीं बचता। फरमाया, ख्याल कर जियाद, तो उन शरीर लोगों में से न होना, बल्कि तो उन खैर वाले लोगों में से होना जो इल्म को हासिल करते हैं और इल्म की मजालिस में जाते हैं। आज तस्बीह खाना ये वो इल्म की मजालिस है जहाँ नूर के मोती मिल रहे हैं, जहाँ तस्बीहात मिल रही हैं, जहाँ जिक्र मिल रहा है, जहाँ वजीफा मिल रहा है, जहाँ अल्लाह से मनवाने के गुर मिल रहे हैं, जहाँ अल्लाह से पाने के रास्ते मिल रहे हैं, जहाँ अल्लाह से हासिल करने की तस्बीहात मिल रही हैं, जहाँ दुआओं की जारी मिल रही है, जहाँ दुआओं की इल्तजा मिल रही है, जहाँ अल्लाह की तरफ उठने वाले कदम मिले हैं आपको। आप कोई कहां से चला, कोई कहां से चला, ये अल्लाह की तरफ उठने वाले कदम मिले हैं, अल्लाह की तरफ बढ़ने वाले कदम मिले हैं। ये वो इल्म की मजालिस हैं। इन इल्म की मजालिस के बारे में हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम ने, रिजवानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन ने, हैदर करार ने, सखी शहनशाह ने फरमाया, कुमैल, इन इल्म की मजालिस को अपने सीने से लगा लेना। आए मैं आपको एक और तोहफा देता हूं। वह एक बादल आया, एक बदली आई और उसमें से एक हस्ती आई और उनने आके मेरी मां के चेहरे पे हाथ फेरा। बाप, एक रिवायत में बाप है, अब मां के चेहरे पे हाथ फेरा, पेट पे, जिस्म पे, और उनका बिगड़ी हालत ठीक हो गई, बिगड़ी हुई हालत ठीक हो गई। वो जाने लगे, वो जाने लगे। तो मैंने उनसे पूछा, आप कौन हैं? कहा, मैं मदीना से आया हूं, तुम्हारा नबी हूं और मेरा नाम है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरा नाम है, मेरा नाम। आप क्यों आए? अब वो रात सुन ले जरा गौर से। और मैं, ये वो शख्स था, इसकी और नेकियां कोई नहीं थी, ये मुझ पे दरूद पढ़ता था और दरूद भी यही पढ़ता था। पढ़े सारे, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद। अच्छा, यही दरूद आप हर नमाज में पढ़ते हैं। आप हैरान होंगे। आप दरूद इब्राहिमी पढ़ें, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला, दोनों रिवायत है दरूद इब्राहिमी की, आले मोहम्मद भी है
وعلی آل محمد. آپ ہر نماز میں پڑھتے ہیں یہی درود، ہر نماز میں پڑھتے ہیں اور ہر نماز کی ہر اتحیات میں پڑھتے ہیں. میں نے تو زندگی میں بڑے تجربے کیے ہیں اور میں نے ساری زندگی اپنے بڑوں کے تجربوں سے فائدہ اٹھایا اور ساری زندگی اپنے بڑوں کے تجربوں کو دنیا میں پھیلایا ہے. جس نے بھی حضور کے گھرانے کو ہدیہ کیا ہے اعمال کا. آج کے ٹی وی پروگرام میں میں کال سن رہا تھا، پتہ نہیں کس ملک کی کال تھی. انہیں کہا میرا بیٹا نہیں تھا، میں نے 2 تسبیح صبح قل ہو اللہ کی، 2 تسبیح شام قل ہو اللہ کی سورت اخلاص کی پڑھ کے حضور کے گھرانے کو ہدیہ کیا. میرا بیٹا ہوا اور پھر اس کا نام میں نے عون محمد رکھا. میں نے تو زندگی گزر گئی. میرے آقا کے گھرانے کو جس نے بھی ہدیہ کیا اعمال کا پیسوں کا صدقہ دیا، کسی غریب کی خدمت کی، کسی غریب کو کپڑے دیے، سوٹ دیے، لباس دیا، کسی غریب کی ضرورت کوئی پوری کی، اور وہ اس کا ثواب ان ہستیوں کو ہدیہ کیا حضور کے گھرانے کو، لباس کی شکل میں، کھانے کی شکل میں، پیاسے کو پانی کی شکل میں، اور نیکی اور اعمال کی شکل میں، عبادت اور تسبیح کی شکل میں ان کو ہستیوں کو ہدیہ کیا. میں نے آج تک اس بندے کی ضرورتوں کو ڈوبتے نہیں دیکھا، ابھرتے دیکھا ہے. میں نے آج تک اس بندے کی ضرورتوں کو پورا ہوتے دیکھا ہے اور ہمیشہ پورا ہوتے دیکھا ہے. آج تک اس بندے کی ضرورتوں کو میں نے پورا ہوتے دیکھا. زندگی میں ہمیشہ یہ تجربہ کیا ہے. جس کی کوئی مشکل آئی ہے، پریشانی آئی ہے، ناکامی آئی ہے، الجھن آئی ہے، زندگی میں کوئی پریشانی آئی ہے، میں نے اس بندے کو کہا کہ حضور کے گھرانے کو ہدیہ کر. حضور کے گھرانے کو ہدیہ کر. اس بندے کو شان ملی ہے، شوکت ملی ہے، عزت ملی ہے، وقار ملا ہے، ضرورتیں پوری ہوئی ہیں. یہ میری ترتیب نہیں ہے، میں نے کوئی نئی ایجاد کی ہے. یہ صدیوں سے ہمارے بڑوں کے یہ عمل ہیں، صدیوں سے ہمارے اکابر کی یہ عمل ہے، اور صدیوں سے ہمارے بڑوں کی یہ ترتیب ہے، صدیوں سے. اور ہمیشہ کامیابی ہوئی ہے اور ہمیشہ عزت ملی ہے. کیوں نہ ملے؟ میرے حضور ایک دفعہ تشریف لائے. آپ کے دائیں کندھے پہ حسن تھے بغل میں، اور دائیں بغل میں بائیں میں حسین تھے. میرے حضور وہ ہیں، یہ ہستیاں وہ ہیں جنہوں نے میرے حضور کی زبان مبارک کو چوسا ہے کہ گھر میں کھانا نہیں تھا. اور یہ نہیں ہے کہ کھانا یہ کماتے نہیں تھے. حضرت علی اللہ کی محبت لوگوں کو سکھاتے سکھاتے، لوگوں پہ دین کی محنت کرتے کرتے کمانے کا وقت نہیں ملتا تھا اور پھر گھروں میں فاقے آ جاتے تھے. ان کے پاس امت کا غم تھا، ان کے پاس انسانیت کا غم تھا، ان کے پاس امت کا درد تھا. یہ دعائے حضرت علی کا آج آخری باب آپ سنیں گے. اس کے لفظوں پہ غور کریں گے، اس کے حرفوں پہ غور کریں گے، اس کے ترجمے پہ غور کریں گے، اور پھر سارا سال آپ پڑھیں گے اور سنیں گے. ہم آئندہ سال پھر 11 جمعراتیں، آج 11ویں جمعرات ہے، الوداعی دعا ہے اس کی بھی. اور کالی دنیا، کالے لوگ، کالے روگ، یہ جو ہماری تھیلی ہے، اس کی بھی آج 11ویں جمعرات، الوداعی جمعرات، یہ میرے پاس تھیلی ہے، دیکھیں آج اس کی. یہ اب ایسے نہیں ہے. اب حضرت علی کی دعا پہ غور کریں. ان ہستیوں کے اندر درد کیا تھا، سوز کیا تھا، اللہ کی محبت کیا تھی، عشق مصطفیٰ کیا تھا، اور اللہ کے ساتھ تعلق کیا تھا. زندگی میں جب بھی کہیں مشکلیں آئی ہیں، جب بھی کہیں پریشانی آئی ہیں، جب بھی کہیں الجھنیں امت کو آئی ہیں، جب بھی کہیں امت کو پریشانیاں الجھنیں آئی ہیں، تو میں نے جس کو بھی یہ عمل بتایا ہے سورت اخلاص کا، اولاد نہیں ہے، رزق نہیں ہے، صحت نہیں ہے،
इज्जत नहीं है, सुकून नहीं है, चैन नहीं है, राहत नहीं है। जादुओं ने घेर लिया, बंदिशों ने तबाह कर दिया, हासिदीन ने बर्बाद कर दिया, मुश्किलों ने सर चढ़ के हमें झुका दिया, हालात ने हमारी जिंदगी को तंग कर दिया। कोई परेशानी की जरूरत नहीं। 2 तस्बीह सुबह 2 तस्बीह शाम सूरत इखलास की, 2 तस्बीह सुबह 2 तस्बीह शाम सूरत इखलास की आप पढ़ें, आप पढ़ें और पढ़ के उन हस्तियों को हदिया करें, हस्तियों को हदिया करें, हुजूर के घराने को हदिया करें। और हुजूर के घराने में हुजूर की बीवियां, हुजूर की बेटियां, हुजूर के बेटे, हुजूर के दामाद, हुजूर के नवासे और नवासियां, ये हसन और हुसैन जिसको हसनैन करीमैन कहते हैं, ये हुजूर के नवासे हैं, ये हुजूर का घराना है, उनको हदिया करें। अपने मसाइल को हल होता देखें, अपनी मुश्किलात को हल होता देखें, अपनी नाकामियों को खत्म होता देखें। साल से ये अमल बता रहा हूं, साल से ये अमल बता रहा हूं। मैंने तो जिसको दिया है जिंदगी में उसको कामयाबी मिली है, मैंने तो जिसको दिया है वो जिंदगी में नाकाम नहीं हुआ, जिंदगी में नाकाम नहीं हुआ। मुझे कहने लगे कि हमारे इलाके में एक साहब हैं, बाबा जी हैं, कोई भी मुश्किल हो वो बैठ के सूरत कुल हुवल्लाह पढ़ाते हैं। उनके पास 7 खाने ले जाने पड़ते हैं, 7 खाने ले जाने पड़ते हैं। वो सूरत कुल हुवल्लाह पढ़ाते हैं बिठा के बंदों को, और उनके लिए खाने जरूरी हैं, खाने अच्छे हों, एक सूट हो, 7 खाने हों, एक खूबसूरत तकिया हो, एक खेस अच्छा बेहतरीन बिछोना हो, एक बिस्तरे की चादर हो और 7 खाने हों। फरमाया वो देते हैं, लेते हैं, सूरत कुल हुवल्लाह पढ़ाते हैं, फिर बैठ के दुआ करते हैं, बहुत देर तक दुआ करते हैं। लोगों की मुश्किलें हल हो जाती हैं, लोगों की परेशानियां दूर हो जाती हैं। मैंने कहा किसी तरह बाबा जी से पता चलेगा वो दुआ क्या मांगते हैं। कहने लगा वो दुआ किसी को नहीं बताते, बस कहते हैं आओ मेरे साथ बैठ के सूरत कुल हुवल्लाह पढ़ो, अव्वल आखिर दरूद पाक पढ़ो और सूरत कुल हुवल्लाह पढ़ो। वो दुआ किसी को नहीं बताते। मैंने कहा किसी तरह पता कर वो दुआ किसी को तुझे बता दे। उसने कहा पता करूंगा। कुछ अरसे के बाद बंदा मुझे मिला, आते ही एक कागज दिए और कागज दे के मुझे कहने लगा आपको याद है आपने मेरी एक जिम्मेदारी लगाई थी, और वो जिम्मेदारी ये लगाई थी कि एक हमारे यहाँ बाबा जी हैं, उनके पास कोई दुनिया की मुश्किल, परेशानी, उलझने, नाकामियां, हालात, मसाइल, बेऔलादी, जादू, जिन्नात, असरात, बंदिशें, नाका कोई भी है, वो मसले हल होते हैं। लेकिन उनकी शर्तें ये हैं, खूबसूरत तकिया लेते हैं, बेहतरीन सूट लेते हैं, बिस्तरे की चादर लेते हैं, एक खेस यानी पूरा बिस्तर लेते हैं, और कहा अगर सर्दियां तो एक खूबसूरत रजाई भी लेते हैं, और 7 रंग के खाने लेते हैं, इत्तर की खुशबू लेते हैं, ये लेते हैं, ये लेते हैं। वो फिर आप छोड़ के आ जाएं वो उनके होते हैं, बस आपको वो दुआ दे देते हैं और बिठा के सूरत कुल हुवल्लाह पढ़ते हैं। मैंने कहा किस तरह पता कर कि ये अमल क्या है, पता कर ये अमल क्या है। उसने आया ना तो उसने मुझे खत दिया, और खत देते ही उसने कहा कि मैंने पता किया है इस अमल का, किसी तरह से उनके घर की एक खातून हमारी खवातीन से निस्बत थी, उन्होंने बताया है वो सारी सूरत कुल हुवल्लाह वो हुजूर के घराने को उस बारगाह में को पेश करते हैं, उन हस्तियों को पेश करते हैं, और हस्तियों को पेश करने के बाद फिर उनके वसीले से दुआ करते हैं और कहते हैं आप भी हमारे लिए दुआ फरमाएं। ये कहना शिरक नहीं है, ख्याल करना। मैं उम्मत को शिरक पे नहीं लगा रहा, बिदअत पे नहीं लगा रहा। मेरे साथ हर अमल के बड़े बड़े हवाले हैं, मेरे साथ हर अमल की बड़ी बड़ी ताकतवर लिंक्स और रेफरेंस हैं। मैं नहीं लगा रहा। मैं एक वादा करता हूं और एक दावा करता हूं, लेकिन वो दावा नहीं है ना वादा है। कोई आके ये ना कहे कि जालिम सारी उम्र खुर भी शिरक और बिदअत में लगा और हमें भी शिरक और बिदअत में लगाया
और मेरी कब्र पे कोई पाँव ना मारे। हाँ, ये जरूर आके कोई कहे, ऐ अल्लाह इसकी कब्र पे तरस खा और रहम फरमा, सारी उम्र तेरे और तेरे हबीब की सच्ची राहें दिखाता रहा और मोहम्मद आले मोहम्मद की सच्ची राहें दिखाता रहा। ये वो शख्स है अल्लाह, इस पे तरस खा, अल्लाह इसको माफ कर दे। बड़ा जबरदस्त अमल। मुझे आके जब कागज दिया ना, कागज में दिया तो उन्होंने कहा कि खवातीन के जरिए हमें जो पता चला, और वो पता ये चला कि मौसूफ हजूर के घराने को ये सारी सूरत इखलास, सारी सूरत कुल हु अल्लाह, ये दरूद, ये अमल हदिया करते हैं और हजूर के घराने को हदिया करके फिर हमारी मुश्किल की दुआ करते हैं और बहुत गिड़गिड़ा के दुआ करते हैं और फिर उनको हदिया दे के अर्ज करते हैं आप भी हमारे लिए दुआ फरमाएं, और बहुत देर तक फिर आमीन कहते हैं, आमीन। और इस तसव्वुर के साथ, ये तसव्वुर जरा गौर से सुनिएगा तवज्जो से, इस तसव्वुर के साथ कि वो हस्तियां मेरे लिए दुआ कर रही और मैं आमीन कह रहा और अल्लाह की बारगाह में उनकी दुआएं कबूल हो रही और अल्लाह की अर्शों पे दुआएं पहुंच गईं और जिब्रील लेकर चले गए, अल्लाह के हुजूर दुआ रखी गई और अल्लाह ने अपनी ताकत और कुदरत की मोहर कबूलियत की लगा दी। क्या ये अमल है? ये अमल है। उनको हदिया करते हैं, मैं फिर दोहरा रहा हूं, गौर से सुनिएगा, उनको हदिया करते हैं, उनको हदिया करके उनके वसीले से दुआ करते हैं, फिर उनको दुआओं का अर्ज करते हैं। आप भी दुआ फरमाएं, आप भी दुआ फरमाएं और उनको दुआओं का अर्ज करते हैं और फिर उनसे दुआएं लेते हैं और बहुत देर तक आमीन इस नियत से कहते हैं कि वो दुआ फरमा रहे हैं और हम उनकी दुआओं पे आमीन कह रहे हैं। ये हमारे अकाबिर का अमल है, ये हमारे बड़ों का अमल है, ये हमारी बड़ी बड़ी हस्तियों के अमल हैं। मैं इसलिए कह रहा हूं, मेरी कोशिश होगी कभी आपको शिर्क और बिदअत पे ना लगाऊं। मैं इसलिए कह रहा हूं, मेरी कोशिश होगी उम्मत को वो खैर के अमल बताऊं जो उम्मन लोग छुपा के चले जाते हैं, जो उम्मन लोग अपने तक रखते हैं। मेरी कोशिश होगी मैंने आज तक हजूर के घराने को हदिया पेश किया हो, मैंने आज तक हजूर के घराने को तोहफा पेश किया हो, मैंने आज तक हजूर के घराने को नजराना पेश किया हो और हजूर के घराने की तरफ से मुझे खाली हाथ लौटाया गया हो। मुमकिन ही नहीं, मुमकिन ही नहीं कि खाली हाथ लौटाया गया, मुमकिन ही नहीं। हजूर के घराने के साथ सारी कायनात की मोहब्बतें हैं, हजूर के घराने के साथ सारी कायनात का ताल्लुक है। और याद रखना, इंसान बाज़ औक़ात अपना गम बर्दाश्त कर जाता है, अपनी औलाद का गम बर्दाश्त नहीं करता और बाज़ औक़ात अपने मामले में माफ कर देता है, औलाद के मामले में बहुत गम दिल को खा जाता है। मेरे हजूर के घराने को जो हदिया देगा, मेरे हजूर के घराने को जो तोहफे देगा, मेरे हजूर के घराने को जो आमाल देगा, हजूर के घराने को ये हदिये, ये आमाल, ये तोहफे जिंदगी भर इसको सरनगू नहीं होने देंगे, जिंदगी भर इसको नाकाम नहीं होने देंगे और जिंदगी भर इसको कामयाब कामयाब। और वो हजूर के घराना था कौन? अब सुने, मैं हयातो सहाबा जिल्द सोम कर रहा हूं, मौलाना यूसुफ रहमतुल्लाह अलैह की किताब हयातो सहाबा जिल्द सोम सफ़ा नंबर 117, मैं उसकी एक तफसीर बयान कर रहा हूं। एक वाकया हजरत फरमाया अली बिन अबी औज़ाई लिखते हैं, हजरत अली बिन अब्दुल्ला बिन अब्बास, यानी हजरत अब्बास के पोते, उनका नाम था अली, वालिद का नाम था अब्दुल्ला और उनके वालिद का नाम अब्बास और उनके वालिद का नाम अब्दुल मुत्तलिब। हजूर के चचा, जिनका एहतराम, जिनकी इज्जत, जिनका वकार मेरे हजूर बहुत फरमाते थे, अपने चचा हजरत अब्बास की बहुत इज्जत करते थे, उनका एहतराम वकार बहुत ज्यादा। अब सुने हजरत अली का अमल, कौन? जो हजरत अब्बास के पोते हैं, अब्दुल्ला बिन उमर अब्दुल्ला बिन अब्बास के बेटे हैं। उनका अमल एक बताता हूं, जरा गौर से सुनिएगा। आप किन हस्तियों को दुआओं के लिए कह रहे हैं?
آپ اپنے اعمال کا ہدیہ کن ہستیوں کو پیش کر رہے ہیں؟ ذرا ان کا صرف ایک عمل بتاتا ہوں، اور اس گھرانے کے صرف ایک فرد کا عمل ہے۔ یہ بھی غور سے سنیے گا، اس گھرانے کا ہر فرد، اس گھرانے کا ہر فرد موتی اور لال و جواہر سے بڑھ کے تھا، اور وہ تھے جن کے کسی کا سر سجدے میں ہے، کوئی دعاؤں میں مشغول ہے، کوئی عبادت میں مشغول ہے، کوئی غریب پروری کر رہا، کوئی سخاوت کے دریا بہا رہا، کوئی کسی کو غلام آزاد کر رہا، کوئی روزے رکھ رہا، کوئی رات کو آہو زاری کر رہا، کوئی خفیہ مزدوریاں کر کے غریبوں کے گھر ضروریات پہنچا رہا۔ یہ وہ گھرانہ ہے۔ میں اس گھرانے کے ایک فرد کا عمل پیش کرتا ہوں ایک سچی روایت کے ساتھ۔ وہ روایت یہ ہے کہ حضرت علی، اب وہ روایت سنیں، حضرت علی بن عبداللہ بن عباس روزانہ 1000 رکعت پڑھا کرتے تھے۔ ہاں، آپ کن ہستیوں کو عبادت کے لیے، دعاؤں کے لیے کہہ رہے ہیں؟ آپ سوچا کچھ سن، آپ کن ہستیوں کو دعاؤں کے لیے درخواست کر رہے ہیں؟ آپ سوچا کچھ صحیح۔ 1000 رکعت نفل، ہم تو کہتے ہیں 2 رکعت نماز نفل پڑھو، اللہ سے عرض کرو، اللہ کام کر دیتا ہے۔ تو جو 1000 رکعت روز پڑھتا ہے، اس سے اگر دعاؤں کی درخواست کرو، پھر بتائیں، جو 1000 رکعت روز پڑھے، پھر ایک ہے ان کی نماز، بنی ہوئی نماز، ایک ہے ہماری نماز، ایک ہے ان کی وہ نماز۔ فرمایا چھت سے سانپ گرا، امام زین العابدین نماز پڑھ رہے ہیں، شہنشاہ اہل بیت، چھت سے سانپ گرا، شور مچا، اور نماز کے بعد فرمانے لگے کہ شور کس چیز کا تھا؟ کہ آقا چھت سے سانپ گرا تھا۔ انہوں نے کہا واللہ مجھے پتہ نہیں۔ کہا کیسے؟ فرمایا جنت اپنی خوبصورتیوں کے ساتھ نماز میں میرے سامنے تھی، جہنم اپنی ہولناکیوں کے ساتھ نماز میں میرے سامنے تھی۔ ایک طرف جہنم تھا، ایک طرف جنت تھی، اور اس سے ہٹ کے ایک طرف اللہ کا شوق تھا، اور ایک میرے نانا محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے رخ زیبا تھا۔ یہ چیزیں سامنے تھیں تو سانپ کا مجھے کیا پتا؟ یہ ان کی ایک رکعت کا حال تھا، اور جو ایسی 1000 رکعت پڑھ لیں، آپ وہ گمان سوچیں تو صحیح، یہ ان کی ایک رکعت کا حال تھا، جو ایسی 1000 رکعت پڑھیں اور روزانہ پڑھیں، تو سوچیں ان کو اگر دعاؤں کا کہیں گے۔ ابھی میں یہاں پنجاب میں ایک بہت بڑے بزرگ ہیں، حضرت خواجہ غلام فرید رحمت اللہ علیہ، ایک بابا فرید شکر گنج ہیں، وہ اور ہیں خواجہ غلام فرید صوفی شاعر ہیں۔ ان کے دربار کے بڑوں نے مجھے دعوت میں حاضر ہوا۔ راستے میں موٹر وے سے اترا نا، تو میں نے کہا یہاں ایک درویش رہتے ہیں، ان کی بھی زیارت کرتے چلے جاتے ہیں۔ ایک درویش رہتے ہیں، ابھی میں نے کچھ دن حویلی گزارے، میں ان کے پاس گیا، ان کے خدمت میں حاضر ہوا، میں نے ان سے دعاؤں کی درخواست کی۔ پھر انہوں نے اپنے بڑوں کے حالات مجھے بتائے کہ بڑوں کے حالات کیا ہیں۔ میں سوچتا رہا ایک چیز، ان کے بڑے کیسے ہوں گے، پھر ان کے بڑے کیسے ہوں گے، پھر ان کے بڑے کیسے ہوں گے، اور یہ بڑے کیسے ہیں جن کا تذکرہ میں نے ابھی کیا؟ علی بن عبداللہ بن عباس رضوان اللہ سلام اللہ تعالی علیہ اجمعین روزانہ 1000 رکعت نماز نفل پڑھتے تھے، اور ان کو سجدوں سے، نماز سے، عبادات سے، تسبیحات سے، تلاوت سے اتنا ان کا شوق تھا کہ آخری لمحہ بھی اگر امام حسین کا سر تن سے جدا ہوا ہے تو وہ سجدہ تھا۔ کیوں؟ نماز عصر جا رہی تھی، نماز عصر جا رہی تھی، اور عصر نہ جائے سر چلا جائے کیا حرج ہے؟ یہ ذوق تھا، ان ہستیوں کا یہ شوق تھا۔ اور آپ ان ہستیوں سے کیا کہہ رہے ہیں؟ بولیں
کہ دعا فرمائیں. آپ ان ہستیوں سے دعا کا فرما رہے ہیں کہ حضور ہمارے لیے دعا فرمائیں، حضور ہمارے لیے دعا فرمائیں، اور ان کو ہدیہ پیش کر رہے ہیں اعمال کا، سورت اخلاص کا، تسبیحات کا، ذکر کا، ان کو ہدیہ پیش کر رہے ہیں. آئیں میں ذرا ان کی ایک چھوٹے سے موتی بتا دو. حضرت علی کرم اللہ وجہ کے خادم تھے حضرت کمیل بن زیاد رحم اللہ، فرماتے ہیں کہ حضرت علی میرا ہاتھ پکڑ کر مجھے صحرا کی طرف لے گئے. حضرت کمیل بن زیاد، آپ کن ہستیوں کو پڑھ کے ہدیہ کر رہے ہیں؟ آپ مجھے بتائیں تو صحیح، کن ہستیوں کو پڑھ کے آپ ہدیہ کر رہے ہیں؟ ان ہستیوں کو جن کا مقام اتنا اونچا ہے، بولو پھر آپ کے لیے دعا کتنا کریں گے؟ اور پھر وہ دعا اللہ کے حضور جائے گی کیسے؟ چلو مجھے ایک چیز بتا دیں. آپ کہتے ہیں کہ فلاں بزرگ ہے، اس سے دعا کرا کے آتا ہوں، آپ وہ یقیناً بزرگ ہے. آپ کہتے ہیں وہ اللہ کے ولی ہیں، اس سے دعا کرا کے آتا ہوں، وہ یقیناً اللہ کا ولی ہے. آپ کہتے ہیں وہ اللہ کا خاص بندہ ہے، اس سے دعا کرا کے آتا ہوں. جس در سے ولایت ملی ہے، جس در سے ولایت تقسیم ہوئی ہے، جس در سے ولایت اور ولی بنے ہیں، سوچو وہ خود ولی کتنے اونچے ولی ہوں گے.